वेलकम दोस्तों, स्वागत है आपका नॉवेल वर्ल्ड में। आज हम शुरू करेंगे मोहब्बत, साजिश और एक अधूरी हकीकत का 5वां एपिसोड। तो चलिए शुरू करते हैं। 2 दिन बाद बारिश तेज हो चुकी थी और सड़कें लगभग खाली थी। कैफे का छोटा सा कोना जहाँ कुछ लोग अपनी बातचीत में मशगूल थे, वहीं आयरा अपनी किताब पढ़ने की कोशिश कर रही थी, लेकिन उसका ध्यान बार बार भटक रहा था। कैफे का दरवाजा खुला और ठंडी हवा के साथ एक परछाई अंदर दाखिल हुई। उसका कद लंबा, चाल धीमी और आत्मविश्वास से भरी हुई। आयरा ने सिर झुकाए हुए हल्का सा देखा, लेकिन उस पर ध्यान नहीं दिया। आयरा, उसकी आवाज ने जैसे पूरे कैफे में गूंज पैदा कर दी। आयरा ने चौंक कर सिर उठाया। उसकी भवें सिकुड़ गईं, मानो किसी अजनबी ने उसे नाम से पुकारा हो। मुझे माफ करना, वो शख्स बोला। शायद मैंने ज्यादा जोर से नाम ले लिया, लेकिन क्या आप वही हैं जो स्कूल के दौरान अक्सर पेंटिंग कंपटीशन में हिस्सा लिया करती थी? आयरा ने ध्यान से उसकी तरफ देखा। बारिश की बूंदों से भीगे हुए उसके बाल और उसकी गहरी आंखें, चेहरा अनजान सा था। क्या आपने ही मुझे हवेली के बगीचे में बुलाया था? आयरा ने सवाल किया। नहीं तो मुझे नहीं पता, उस लड़के ने कहा। उसने धीरे धीरे अपनी जैकेट उतारी और पास की कुर्सी पर बैठते हुए कहा, शायद मैं गलत हूँ, लेकिन क्या ये संभव है कि आप सेंट जोसेफ स्कूल में पढ़ती थी? अब आयरा का ध्यान पूरी तरह उसकी तरफ हो गया। हाँ, लेकिन ये आपको कैसे पता? उसने चाय का ऑर्डर दिया और हल्की हंसी के साथ कहा, अब तो शायद आप मुझे जानती होंगी। आयरा ने संदेह भरी नजरों से उसकी ओर देखा। अगर मैं आपको जानती होती तो मुझे याद होता, लेकिन आपका चेहरा मेरे लिए बिल्कुल नया है। वह कुछ देर तक खामोश रहा, मानो वो सोच रहा हो कि उसे क्या और कैसे कहना चाहिए। फिर उसने धीरे से कहा, शायद आप मुझे इसलिए नहीं पहचान पा रही क्योंकि वक्त ने मुझे बदल दिया है। तब मैं छोटा था और आप भी, लेकिन मैं आपको कभी नहीं भूला। आप तब भी खूबसूरत थी और अब भी हैं। हाँ, थोड़ा सा चेंज आया है आप में। अब आयरा के चेहरे पर उलझन और बढ़ गई। आप कहना क्या चाह रहे हैं? सीधे बात करें। उस शख्स ने उसकी नजरों में देखा और एक सवाल पूछा, क्या आपको वो दिन याद है जब आपकी पेंटिंग स्कूल की प्रदर्शनी में गिरने वाली थी और किसी ने उसे बचाया था? उस दिन जब आप अपनी सबसे अच्छी पेंटिंग को बचाने की कोशिश कर रही थी और एक लड़के ने झट से आगे बढ़कर उसे संभाल लिया था, वो मैं ही था। उसने हल्की मुस्कान के साथ कहा। वो तुम थे? वो मुस्कुराया। हाँ, मैं ही था। आयरा सोच में पड़ गई कि आखिर सच क्या है। कैफे के कोने में बैठी शीला आंटी, जो ये सब सुन रही थी, मुस्कुराते हुए बोली, लगता है पुराने दोस्तों का मिलना सिर्फ बारिश का असर नहीं है, इस मुलाकात में कुछ और भी खास है। आयरा और उस लड़के ने उनकी तरफ देखा। शीला आंटी ने हंसते हुए कहा, याद रखना बच्चे, कुछ कहानियां बारिश के पानी में छुपी होती हैं, और जब ये पानी बहता है तो हर दबी याद और हर छुपा सवाल बाहर निकल आता है। बारिश थम चुकी थी। उस लड़के ने अपनी जैकेट उठाई और बाहर निकलते हुए कहा, मुझे उम्मीद है हम फिर मिलेंगे आयरा। आयरा ने उसे जाते हुए देखा। उसका दिमाग उलझा हुआ था। ये सब इतना अजीब क्यों लग रहा है, और आखिर कौन झूठ बोल रहा है? जैसे ही वो अपने विचारों में खोई थी, उसे अपने बैग में एक कागज मिला। उस पर लिखा था, जो अधूरी कहानी बचपन में छूट गई थी वो अब पूरी होगी। 2 दिन बाद कैफे मधुबन की पुरानी दीवारें जैसे अनकही कहानियों की गवाह थी, जहाँ हर कोना किसी राज से घिरा हुआ महसूस होता था। आयरा के दिल और दिमाग में हलचल मची थी। आयरा ने रिद्धिमा से कहा, रिद्धिमा, तूने वो लड़का देखा है? और क्या सच में वो लड़का वही है जिसने मेरी पेंटिंग बचाई थी, या कोई और अगर वो लड़का वही है तो क्या विवान मुझसे झूठ बोल रहा है? लेकिन क्यों? और जो कैफे में मिला था वो कौन था, और किसने मुझे पुरानी हवेली के बगीचे में बुलाया था? दूसरी तरफ कैफे के दूसरे कोने में विवान समर से अपनी बातें शेयर कर रहा था। भाई, मैं सच में उलझ गया हूँ, विवान ने धीरे से कहा। तू उलझा नहीं है, बल्कि फंसा हुआ है, समर ने मजाक में कहा। मुझे लगता है आयरा अब मेरे बारे में सच्चाई जानने की कोशिश करेगी, विवान ने कहा। और अगर उसने सच्चाई जान ली तो क्या तू तैयार है जवाब देने के लिए? समर ने गंभीरता से पूछा। विवान ने गहरी सांस ली। तैयार तो हूँ, लेकिन सच इतना सीधा नहीं है। आयरा को सब बताना आसान नहीं होगा। तो क्या तू उसे अपने जुड़वा भाई के बारे में बताएगा? समर ने एक तीखा सवाल दागा। नहीं, विवान का जवाब तेज था। समर ने चौंकते हुए कहा, पर वो तेरी जिंदगी का हिस्सा है, तू कब तक सच्चाई से भागेगा? विवान कुछ नहीं बोला। उसकी खामोशी उसके दर्द को बयां कर रही थी।
اس بیچ آئرہ اور ردھما کی بات چیت کے بیچ آئرہ کی نظریں پھر ویوان پر ٹک گئی۔ ردھما نے نوٹس کیا اور مسکراتے ہوئے کہا، جا اس سے بات کر لے، جب تک یہ سوال حل نہیں ہوگا تو چین سے نہیں بیٹھنے والی۔ پاگل ہو گئی ہے، میں یوں ہی جا کر اس سے سوال نہیں کر سکتی، آئرہ نے گھبراہٹ سے کہا۔ تو کب کرے گی، شادی کے بعد؟ ردھما نے چٹکی لی۔ اس سے پہلے کہ آئرہ کچھ کہتی، شیلا آنٹی نے ان کی ٹیبل پر 2 چائے رکھی اور دھیرے سے کہا، کبھی کبھی سوالوں کا جواب ڈھونڈنے کے لیے صحیح وقت کا انتظار نہیں کرنا چاہیے۔ آئرہ نے خود کو تھوڑا سنبھالا اور ویوان کی ٹیبل کی طرف بڑھ گئی۔ ردھما نے دور سے دیکھا اور اس کی مسکان جیسے کہہ رہی تھی، چلو اب اصلی مزہ آئے گا۔ ہائے، آئرہ نے ویوان کی ٹیبل پر پہنچ کر کہا۔ ویوان نے سر اٹھا کر اسے دیکھا اور ایک ہلکی مسکان دی۔ تم پھر سے مجھ سے ملنے آئی؟ تم سے ملنے نہیں بلکہ تمہارا جواب سننے۔ آئرہ کی آواز میں دृڑھتا تھی۔ کیا تم سچ میں وہی ہو جس نے میری پینٹنگ بچائی تھی؟ سمر جو پاس بیٹھا تھا سچویشن کی گمبھیرتا کو سمجھ کر چپ چاپ اٹھ کر چلا گیا۔ دیکھو آئرہ، ویوان نے شانت رہتے ہوئے کہا، میں جانتا ہوں کہ تم الجھن میں ہو اور تمہارے سوال جائز ہیں، لیکن سچ بتانے کے لیے مجھے تھوڑا وقت چاہیے۔ کیوں؟ کیا سچ اتنا مشکل ہے کہ اسے بتانے کے لیے بھی وقت چاہیے؟ آئرہ نے چڑھ کر کہا۔ ویوان نے گہری سانس لیتے ہوئے کہا، کیونکہ یہ سچ صرف میرا نہیں ہے، اس میں ایک اور انسان کی کہانی بھی چھپی ہوئی ہے۔ کون ہے وہ؟ آئرہ نے ترنت پوچھا۔ ویوان کچھ پل کے لیے چپ رہا، پھر دھیرے سے کہا، وہ میرا جڑوا بھائی ہے، وراٹ۔ وراٹ؟ آئرن نے چونکتے ہوئے کہا، تو تم دونوں مجھے کیوں گھما رہے ہو؟ اور اگر وہ وراٹ تھا جس نے میری پینٹنگ بچائی تھی تو تم نے مجھ سے جھوٹ کیوں بولا؟ میں وہی ہوں جس نے تمہاری پینٹنگ بچائی تھی، اور وراٹ وہ تمہیں جاننا چاہتا تھا، مگر کیوں؟ آئرہ کے صبر کا باندھ ٹوٹ رہا تھا، کیونکہ ویوان نے نظر جھکا کر کہا، اس نے تمہاری پینٹنگ دیکھ کر محسوس کیا کہ اس میں کچھ خاص ہے، اور شاید وہ بھی تمہیں اتنا ہی پسند کرتا ہے جتنا میں۔ آئرہ کے دماغ میں جیسے وسفوٹ ہو گیا۔ 2 جڑواں بھائی اور دونوں میری زندگی میں شامل ہونے کی کوشش کر رہے ہیں، کیا یہ کوئی مذاق ہے؟ ویوان نے دھیرے سے کہا، یہ مذاق نہیں ہے آئرہ، بلکہ یہ ہماری زندگی کا سب سے مشکل سچ ہے۔ وراٹ اور میں ہمیشہ سے ایک دوسرے کے لیے جیتے آئے ہیں، لیکن پہلی بار ایسا ہو رہا ہے کہ ہم دونوں ایک ہی انسان کو چاہتے ہیں۔ اگر وراٹ تمہارا جڑواں بھائی ہے تو تمہارے جیسا کیوں نہیں دکھتا؟ وہ بالکل الگ ہے، آئرہ نے سوال کیا۔ وہ میں تمہیں ابھی نہیں بتا سکتا، ویوان نے کہا۔ آئرہ کیفے سے باہر نکل گئی، اس کے دماغ میں سوالوں کا بونڈر تھا۔ کیا وراٹ نے سچ میں مجھ سے جھوٹ بولا؟ اور ویوان، وہ کتنا سچ بول رہا ہے؟ آئرہ نے تیز قدموں سے کیفے مدھوبن کی پرانی گلیوں کو پار کیا۔ اس کی دھڑکنیں تیز تھی، ویوان اور وراٹ کی باتیں اس کے دماغ میں گونج رہی تھیں۔ 2 جڑواں بھائی، لیکن دکھنے میں بالکل الگ، یہ کیسا کھیل ہے؟ اس نے خود سے کہا۔ وہ اپنے گھر پہنچ کر کمرے میں بند ہو گئی، اس کی آنکھوں میں سوال تھے اور دماغ میں الجھن۔ تبھی اس نے اپنے بیگ سے وہ کاغذ نکالا جو اسے کیفے میں ملا تھا۔ جو ادھوری کہانی بچپن میں چھوٹ گئی تھی وہ اب پوری ہوگی۔ آئرہ نے گہری سانس لیتے ہوئے خود سے کہا، اس کا مطلب صاف ہے، یہ سب صرف سنیوگ نہیں ہے، اس کہانی کا کوئی گہرا رشتہ ہے میرے بچپن سے۔ مجھے وراٹ سے بات کرنی ہوگی۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ وراٹ سے سیدھے بات کرے گی۔ اسے ان دونوں کہانیوں کا سچ جاننا تھا، چاہے اس کے لیے اسے کتنی بھی مشکلیں کیوں نہ جھیلنی پڑے۔ آگے کی کہانی جاننے کے لیے سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کرنا مت بھولیے، اور پلیز اپنے کمنٹ کر کر بتائیے کہ آپ کو یہ آڈیو سیریز کیسی لگی۔ تھینک یو۔ ہم پھر ملیں گے اگلے ایپیسوڈ میں محبت، سازش اور ایک ادھوری حقیقت کی۔